क्या ट्रंप पाकिस्तान, इंडिया और चीन को जौहरी हथियारों की दौड़ रोकने पर आमादा कर सकेगा? जनूबी एशिया इस वक्त दुनिया के इन चंद खित्तों में से एक है जहां पहले से मौजूद सैकड़ों जौहरी वारहेड्स में सालाना इजाफा हो रहा है। यहाँ एटमी ताकत के हामिल तीन मुल्कों में से एक चीन के बारे में ये ख्याल किया जाता है कि इसकी जौहरी सलाहियत तेज़ी से बढ़ रही है। इस तशवीश में मुब्तला अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि वो दोबारा रूस और चीन के साथ जौहरी हथियारों की तखफीफ पर बातचीत शुरू करना चाहते हैं और इन्हें उम्मीद है कि इस मंसूबे में पाकिस्तान और इंडिया समेत दीगर ममालिक को भी शामिल किया जा सकेगा। जुमेरात को नेटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रूट के साथ मुलाकात के दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ट्रंप ने कहा कि रूस और अमेरिका के पास दुनिया में सबसे ज़्यादा जौहरी हथियार हैं, ताहम चीन अगले 5 बरस में ये सतह हासिल कर लेगा। इस दौरान ट्रंप ने जौहरी हथियारों की तखफीफ और इन्हें सिरे से तर्क करने पर भी बात की और अपनी गुफ्तगू के दौरान इंडिया और पाकिस्तान और जनूबी कोरिया का भी हवाला दिया। ख्याल रहे कि ट्रंप अपने पहले सदारती दौर में चीन से जौहरी हथियारों में कमी के मंसूबे पर बातचीत में नाकाम हुए थे। इस वक्त अमेरिका और रूस इस हवाले से एक मुआहदे पर मुज़ाकरात कर रहे थे, मगर जो बाइडन इंतज़ामिया के आने के बाद रूस ने इसमें शमूलियत को मुअत्तल कर दिया था। दीगर ममालिक से भी जौहरी हथियार तर्क करने पर बात करेंगे। यह गुफ्तगू एक ऐसे मौके पर हुई जब ट्रंप यूक्रेन जंग के खात्मे और रूस के साथ क़याम अमन पर नेटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रूट से बातचीत कर रहे थे। एक सहाफ़ी ने इनसे सवाल किया कि रूस और ईरान के रहनुमा कल जौहरी मंसूबों पर बातचीत के लिए चीन रवाना हो रहे हैं, आपको क्या लगता है वहाँ क्या होगा? ख्याल रहे कि जुमे को बीजिंग में चीन, रूस और ईरान के रहनुमाओं की एक मुलाकात होगी। चाइनी वजारत खारजा के मुताबिक इस मुलाकात में ईरानी जौहरी मसले पर बातचीत की जाएगी। इस सवाल पर ट्रंप ने जवाब दिया कि शायद वो गैर जौहरी मंसूबों पर बात करेंगे। शायद वो जौहरी हथियारों से पैदा होने वाला तनाव कम करने पर बात करेंगे। क्योंकि मैंने बड़ी सख्ती से सदर पुतिन से भी बात की थी, हम इस बारे में कुछ कर सकते थे। अगर उस इलेक्शन में मुबैना धांधली ना होती, मैं पुतिन से जौहरी हथियार तर्क करने पर मुआहदा कर सकता था। जौहरी हथियारों की ताकत बहुत ज़्यादा और तबाहकुन है। ट्रंप ने मज़ीद कहा कि रूस और अमेरिका के पास सबसे ज़्यादा जौहरी हथियार हैं और चीन अगले 5 बरसों में करीब आ जाएगा। चीन के पास अभी इतने जौहरी हथियार नहीं, मगर वो पैदावारी मराहल में है और वो ये मकदार हासिल कर लेगा। 4-5 साल में इनके पास भी अमेरिका और रूस जितने जौहरी हथियार होंगे। इस मौका पर नेटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रूट ने कहा कि दुनिया भर में जौहरी हथियारों से पैदा होने वाला तनाव में कमी की कोशिशें रिपब्लिकन जमात की रवायत रही है। जौहरी हथियारों की तादाद कम करने के हवाले से बात की। आप ट्रंप ने भी अपने पहले दौर में ऐसा ही किया था। जौहरी हथियारों की दौड़ में कौन आगे? स्वीडिश थिंक टैंक सेप्री की 2024 की रिपोर्ट के मुताबिक 9 जौहरी हथियार रखने वाले ममालिक अमेरिका, रूस, बरतानिया, फ्रांस, चीन, इंडिया, पाकिस्तान, शुमाली कोरिया और इसराइल अपनी जौहरी हथियारों के ज़ख़ीरे को मसलसल जदीद बना रहे हैं, जबकि इन्हें 9 ममालिक के पास मजमूई हथियारों की तादाद कम होकर तकरीबन 12,121 हो गई है, जो कि 2023 में 12,512 थी। सेप्री की रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया के पास 172, जबकि पाकिस्तान के पास 170 जौहरी वारहेड्स हैं। तंजीम का कहना है कि पाकिस्तान इंडिया का मुकाबला करने के लिए जौहरी हथियार तैयार कर रहा है, जबकि इंडिया की तवज्जो
طویل فاصلے تک مار کرنے والے ہتھیاروں کی تعیناتی پر مرکوز ہے، یعنی ایسے ہتھیار جو چین کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں۔ انڈیا اور پاکستان کے پڑوسی اور دنیا کی تیسری بڑی جوہری طاقت چین کے پاس موجود جوہری ہتھیاروں کی تعداد 22% اضافے کے ساتھ 410 وار ہیڈ سے بڑھ کر 500 ہو گئی۔ سپری کی رپورٹ کے مطابق روس اور امریکہ کے پاس دنیا کے کل جوہری ہتھیار کا 90% ذخیرہ موجود ہے۔ روس اور امریکہ نے مجموعی طور پر 2500 پرانے جوہری ہتھیار اپنے ذخائر میں سے نکال دیے، وہ انہیں آہستہ آہستہ تباہ کر رہا ہے۔ سن 1986 میں دنیا بھر میں موجود جوہری ہتھیاروں کی تعداد 70,000 تھی، جو کہ اب کم ہو کر اب بھی 12,000 سے زیادہ ہے۔ سن 1991 میں جنوبی افریقہ وہ پہلا ملک تھا جس نے رضاکارانہ طور پر اپنا جوہری پروگرام ختم کیا۔ اس کے بعد 1994 میں جولائی 2017 میں ایک موقع پر ایسا لگا کہ دنیا جوہری ہتھیاروں سے پاک ہونے کے قریب آ گئی، جب 100 سے زائد ممالک نے اقوام متحدہ کے اس معاہدے کی توثیق کی جس میں ان پر مکمل پابندی لگانے کی بات کی گئی، مگر جوہری ہتھیار رکھنے والے ممالک امریکہ، برطانیہ، فرانس اور روس نے اس معاہدے کا بائیکاٹ کیا۔ جنوبی ایشیا میں جوہری ہتھیاروں کی دوڑ روکنا مشکل کیوں؟ جوہری ہتھیاروں پر مذاکرات کے بارے میں چینی حکومت کا موقف ہے۔ پہلے روس اور امریکہ ان کی تعداد میں واضح کمی لائے۔ بیجنگ میں چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ روس اور امریکہ کو ایسے حالات میں پیدا کرنے ہوں گے کہ دوسرے ممالک جوہری ہتھیاروں کو ترک کرنے کے عمل میں شامل ہو سکے۔ ادھر آرمز کنٹرول ایسوسی ایشنز نامی تنظیم میں منسلک جوہری امور کے امور ڈیرل جی کمبل نے اپنی تحریر میں لکھا ہے کہ ٹرمپ کے لیے جوہری ہتھیاروں پر روس سے مذاکرات کرنا ہمیشہ مشکل ہوتا ہے، جبکہ نئے فریم ورک پر اتفاق کرنے میں مہینوں لگ سکتے ہیں۔ کیا انڈیا 2030 تک چین کے وار ہیڈز کی تعداد 1000 سے تجاوز کر سکتی ہے، جبکہ اسے پاکستان پر اس حوالے سے معمولی سبقت حاصل ہے؟ کیا ٹرمپ اور انڈیا پاکستان کو رضامند کر پائے گا؟ دلی میں دفاعی تجزیہ کار راہل بیدی کو نہیں لگتا کہ ٹرمپ کا اعلان انڈیا اور پاکستان کو ایٹمی ہتھیاروں کی تخفیف کے لیے مائل کر پائے گا۔ بی بی سی اردو سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جوہری صلاحیت کے اعتبار سے جنوبی ایشیا میں چین سے آگے ہے اور اس کے بڑھتے وار ہیڈز پر پہلے انڈیا کا رد عمل آتا ہے اور یوں پاکستان بھی دونوں کی پیروی کرتا ہے۔ 1998 میں جوہری ہتھیاروں کی آزمائش کے بعد وزیر اعظم اٹل واجپئی نے چین کا حوالہ دیا تھا، حالانکہ اس وقت پاکستان بھی اپنی جوہری صلاحیت پیدا کر رہا تھا۔ بعض مبصرین کا اندازہ ہے کہ آئندہ 10 سال میں چین کے وار ہیڈز اور جوہری صلاحیت امریکہ کے مقابلے بڑھ جائے گی۔ پاکستان کو چین کا تحفظ اور تعاون حاصل ہے۔ اس کے جوہری ہتھیار بھی صرف انڈیا پر مرکوز ہیں، مگر انڈیا کو چین اور پاکستان دونوں سے خطرہ رہتا ہے۔ پاکستان نے اپنے جوہری ہتھیاروں کو بنانے میں یہی احتیاط برتی ہے اور اسے اپنے معاشی چیلنجز کا بھی ادراک ہے، اسی لیے پاکستان بڑے پیمانے پر جوہری ہتھیار نہیں بنا رہا۔ سید محمد علی کا کہنا ہے کہ ایک طرف ٹرمپ انتظامیہ اپنے اتحادیوں سے کہہ رہی ہے کہ اپنی دفاع کا انتظام خود کریں اور دوسری طرف یورپی ممالک میں اپنے دفاعی اخراجات میں اضافے پر غور کر رہا ہے، تو اس ماحول میں جنوبی ایشیا سے تخفیف اسلحے کی توقع رکھنا درست نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو بنیادی خطرہ انڈیا سے ہے اور چین کی جانب سے اپنے جوہری وسائل کو وسعت دینے کے باوجود اس میں